अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तमीम अब्बासी। आज हम बात करते हैं कि पाकिस्तान के मसाइल की आखिर वजूहात क्या हैं कि पाकिस्तान में हम वोट करते आ रहे हैं, वोट कर रहे हैं, लेकिन मसाइल जो हैं वो जूं के तू हैं। नवाज शरीफ साहब चले गए, जरदारी आके चले गए, अभी इमरान खान चल रहे हैं, लेकिन ये मसाइल ख़त्म नहीं हो रहे। मसाइल क्यों नहीं ख़त्म हो रहे, उसकी वजूहात क्या हैं? देखें, हमारे पास सबसे बड़ा मसला और सबसे जो बुनियादी जो चीज़ है वो ये है कि हम जो MNA और MPA होते हैं उनके साथ अपने ज़ाती ताल्लुकात को बनाना ज़्यादा पसंद करते हैं। हमारे वोटर सपोर्टर जो उन लोगों के जो होते हैं वो इंडिविजुअल लेवल के ऊपर इनफरादी तौर पर अपनी जो कोशिश करते हैं कि हमारा उनके साथ अच्छा ताल्लुक हो, MNA के साथ, MPA के साथ। उसकी वजूहात क्या है? उसकी वजूहात ये हैं कि आपका पुलिस का निज़ाम, सबसे पहले आपको ये डर होता है कि आपको अगर कोई पकड़ के ले गया, आपका कहीं झगड़ा हो गया, आपका कहीं किसी के साथ कोई मसला हो गया, तो पुलिस उस MNA और MPA की मातहत है और पुलिस MNA और MPA की सुनती है। दूसरी बड़ी देखें, दूसरी जो वजह है, कुछ लोग ऐसे हैं जो इंटेलेक्चुअल टाइप हैं, जो लोगों को उस राह पे लगाते हैं, जो आप उसमें उस्ताद कर लें, आप जो आपके स्कूलों के उस्ताद हैं, आपके कॉलेजेस के जो लेक्चरार हैं, आपकी यूनिवर्सिटी के जो प्रोफेसर्स हैं, उसके बाद आपके सहाफ़ी हजरात हैं, ये लोग पाकिस्तान का अलमिया है। अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से ये क्या होता आ रहा है कि ये लोग मुफाद परस्त हैं। ज़्यादातर, मैं सबका नहीं कह रहा, ज़्यादातर जो मेजॉरिटी है उनकी ये मुफाद परस्त हैं। ये अपने ज़ाती मुफादात देखते हैं। जिस तरह एक आम वोटर जो है वो ये कोशिश करता है कि मेरी फ़लाँ MNA के साथ मेरा आप अपने अज़ला में देख लें, आप देखेंगे कि आपको ये आइडिया हो जाएगा, अंदाज़ा हो जाएगा कि जो लोग वोट करते हैं वो ये कोशिश करते हैं कि मेरी MNA के साथ ज़्यादा ताल्लुक़ हो, मेरा जो है MPA के साथ ज़्यादा ताल्लुक़ हो। फिर वो इस चीज़ पे फ़ख्र महसूस करते हैं कि MNA हमारे पास आया था, MPA हमारे पास आया था, क्योंकि उनको ये डर है कि पुलिस पकड़ेगी तो वो पुलिस MNA MPA की सुनती है। अगर अदालत में कोई मसला है तो जज जो है वो उनकी सुनता है। अच्छा, आप उसके बाद वकला देखें, वकीलों को आप देखें, जो पढ़ा लिखा तबका है इस पाकिस्तान का, उनका भी इस पाकिस्तान की एक बदकिस्मती आप समझ लें कि वो लोग भी अपने ज़ाती मुफादात को तरजीह देते हैं। इसी तरह आप गाँव के लेवल पे चले जाएँ, आप ज़िली लेवल पे, तहसील लेवल पे, जो आपकी जो हलके हैं आप उसमें चले जाएँ, तो एक शख्स होता है जो बाकी लोगों को हाँक रहा होता है। हर एक गांव में एक शख्स है, वो दूसरे जो आम लोग हैं उनको हाँकता है और अपने मुफादात बटोरता है उस MNA से, MPA से। अब इससे होता क्या है? इससे ये होता है कि जो MNA या MPA होता है वो कल नवाज शरीफ की पार्टी में, अगले दिन पीपल्स पार्टी में, अगले दिन इमरान खान साहब की पार्टी में, अगले दिन वो किसी और कोई आ गया XYZ उसकी पार्टी में चला जाता है। उसको ये पता होता है कि यहाँ लोगों का नज़रिया कुछ भी नहीं है। नज़रिया क्या होता है कि नज़रिया ये होता है कि मिसाल के तौर पर पीपल्स पार्टी ने कहा कि मैं आपको रोटी, कपड़ा, मकान आपको दूंगा। उनकी पार्टी का मंशूर है, उनकी पार्टी का मैनिफेस्टो है कि हम आपको रोटी, कपड़ा, मकान, ये उनका नारा आप कह लें कि वो ये नारा मारते हैं जिसके ऊपर लोग आगे उनको वोट करते हैं। और वो अपना जो टाइम है उसमें अगर वो अपने नारे के ऊपर काम नहीं कर सकते तो वो जो MNA उस पार्टी के टिकट पे जीता होता है तो वो उसको समझ आ जाती है कि अब इस पार्टी में काम नहीं बनने वाला, वो उठ के PMLN के पास चला जाता है। अच्छा, अब PMLN जो है वो ये क्या करती है? PMLN का मुझे तो मैनिफेस्टो नहीं पता क्या उनका मंशूर है, लेकिन PMLN का जो तरीका वारदात है वो ये है कि इन्होंने हर गाँव में, हर हल्के के अंदर, आप ये कह लें कि हर तहसील, आपकी जो ज़िले लेवल के ऊपर, उसके बाद आपके गांव के लेवल के ऊपर इनके लोग रखे हुए हैं। वो लोग क्या करते हैं कि MNA MPA जो है वो उन लोगों को उनके पास आता है, उनको जब वो जीत जाता है उनको वो उनके मफादात होते हैं, उनके ज़ाती ताल्लुक़ होते हैं उनके उस MNA MPA के साथ। वो जो कोई किसी भी किस्म का कोई पुलिस का मामला होता है, कोई अदालत का मामला होता है, किसी की नौकरी का मामला होता है, तो बदकिस्मती से वो जो बंदा जो उन्होंने टाउट रखा होता है गांव में या ज़िले या तहसील के लेवल पे, अवाम उसके पास जाती है, वो लेके MNA के पास जाता है और पुलिस MNA और MPA का इन्फ्लुएंस होता है थाने के अंदर, चौकी के अंदर। आप देख रहे हैं, आपके पास, हमारे पास सालों से, सदियों से ये होता आ रहा है। अब अवाम मजबूर हो जाती है। अवाम मजबूर ये होती है कि उसको पता है कि इस शख्स का ताल्लुक MNA के साथ है,
اور ایم این اے جو ہے وہ اس چیز پہ وہ کام نہیں کرتا، آپ کے حلقے میں کام نہیں کرے گا، آپ کے علاقے میں کام نہیں کرے گا. اس کو پتا ہے کہ میں نے ایک بندہ رکھا ہوا ہے، اس بندے کو میں نے کسی بھی شکل میں آپ کہہ لیں، چاہے وہ ٹھیکوں کی شکل میں، گلی کا ٹھیکہ، روڈ کا ٹھیکہ، وہ اس کو دے دیتا ہے. وہ اس میں سے 1 لاکھ لگاتا ہے، 5 لاکھ جیب میں ڈالتا ہے اور اللہ اللہ خیر صلاح. باقی جو عوام ہے اگلے جو 5 سال آئیں گے اس میں پھر وہ عوام کو بیوقوف بنائے گا. پھر اٹھا کے گاؤں کے لوگ ہیں، گاؤں میں کہیں کوئی کسی کے مکان میں رہ رہا ہے، کوئی کسی کی زمین اس کے پاس ہے، آپ کہہ لیں گے اس کا زمیندار جو ہے وہ پنجاب کے اندر، آپ سندھ کے اندر آپ دیکھ لیں جو بڑے بڑے وڈیرے اور چودھری ہیں، وہاں پہ ان کے حاری ہیں، وہ لوگ ان کی زمینیں کاشت کرتے ہیں اور وہ مجبور ہے کہ وہ ان کو ووٹ کریں گے. یہ سب سے بڑا پرابلم ہے پاکستان میں، جو ترقی نہیں ہو رہی. اچھا، ابھی جو عمران خان صاحب نے جو کیا کہ ہم پولیس کو سیاسی مداخلت سے پاک کریں گے، آپ کے جو باقی کے ادارے ہیں ان کو سیاسی مداخلت سے پاک کریں گے. کچھ حد تک کام ہوا، میں یہ نہیں کہتا کہ پوری حد تک کام ہوا، لیکن کچھ حد تک آپ کہہ لیں کہ 100 میں سے 20% یا 30% پولیس کے اوپر یا باقی جو سرکاری ادارے ہیں اس میں جو پولیٹیکل انفلوئنس ہوتا ہے، جو ایم این اے ایم پی اے وہاں جا کے اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہیں، اس سے تھوڑی سی جان چھوٹی ہے. دیکھیں یہاں پہ ایک سبق ہے جو میں آپ کو، جو عام آدمی کو جو میں بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ دنیا میں چلے جائیں، آپ کی بجلی اگر خراب ہے تو بجلی خراب ایم این اے کا کام نہیں کہ آپ ایم این اے کے ڈیرے پہ چلے جائیں، وہ ایم این اے، یا آپ کو کوئی کھمبا چاہیے آپ ایم این اے کے پاس جائیں وہ آپ کو کھمبا دے گا. یہ کام وابٹا کا ہے. لیکن وابٹا یہ کام کیوں نہیں کرتا ہمارے پاس؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایم این اے انفلوئنس اس کا ہے اس حد تک کہ وہ اس کے بغیر اس حلقے میں یا اس کی کنسٹیچوئنسی میں کوئی دوسرا کوئی ادارہ کوئی کام ہی نہیں کرتا. تمام ادارے اس کے ماتحت ہیں. ادارے انڈیپینڈنٹ ہونے چاہیے. آپ پولیس کے پاس جائیں، پولیس کو رپورٹ درج کرنے کے لیے، ایف آئی آر درج کرنے کے لیے کسی بھی ایم این اے ایم پی اے کی سفارش نہیں چاہیے. یہ عمران خان چاہ رہا ہے اور یہ عمران خان کرنا چاہ رہا ہے. اب یہ کیسے ہوگا؟ آپ اکثر لوگ میں نے دیکھا کہ وہ یہ گلا کرتے ہیں عمران خان کے اوپر کہ عمران خان صاحب نے بھی وہی لوٹے لے لیے اور وہی پرانی جماعتوں کی. تو اس میں ایک چیز ہے، اس کی وجہ کہ آپ لوگوں کے ذاتی تعلق بنانا چاہتے ہیں آپ اس ایم این اے کے ساتھ، ایم پی اے کے ساتھ. اگر آپ یہ سمجھیں کہ آپ جس دن عمران خان کو یہ سمجھ آ گئی کہ بھائی عوام میں شعور کا لیول اتنا ہو چکا ہے کہ وہ نظریے کو ووٹ کریں گے. نظریہ عمران خان کا کیا ہے کہ بھائی آپ کی پولیس ڈی پولیٹیسائز ہو، آپ کا انصاف کا بول بالا ہو، اداروں میں جو مداخلت ہے وہ ختم ہو، غریب امیر کے لیے ایک قانون ہو. اس کے بعد ہر ایک جو کوئی پولیس والا ہے، کوئی ایم این اے ہے، کوئی ایم پی اے ہے، چاہے اس کا اپنا ہے یا پرایا ہے، وہ احتساب اس کا لازمی ہو. آپ دیکھیں، آپ اپنے علاقوں میں دیکھیں، اپنے حلقوں میں آپ دیکھیں کہ ایک بندہ جو ہے وہ الیکشن سے پہلے آپ اس کی حالت دیکھیں، جب الیکشن کے 5 سال گزر کے وہ ایم پی اے ایم این اے بنتا ہے، آپ دیکھیں کہیں سی این جی پمپ لگے ہوتے ہیں، کہیں ان کے کون سے کاروبار ہوتے ہیں، کون سے پلازے ہوتے ہیں. تو یہ سب کہاں سے آتے ہیں؟ یہ سب آپ کا پیسہ ہے، یہ سب میرے ہیں، یہ آپ کے ٹیکس کے پیسے ہیں. تو یہ چیزیں عوام کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ ایم این اے ایم پی اے کے ساتھ ذاتی تعلق کو ترجیح نہ دیں. آپ یہ چیز دیکھیں کہ پارٹی جو ہے اس کا مینیفیسٹو کیا ہے، اس کا منشور کیا ہے. اگر ایک پارٹی آپ کو 5 سال میں دھوکہ دیتی ہے تو اگلے 5 سال اس کے ساتھ آپ نہ رہیں. یہ آپ کے بچوں کا سوال ہے، یہ آپ کے بچوں کے مستقبل کا سوال ہے، یہ آپ کی آنے والی نسلوں کا سوال ہے. آپ کا ذاتی تعلق کسی ایم این اے یا ایم پی اے کے ساتھ وہ آپ کی ذات کو فائدہ دے گا. لیکن جس دن اجتماعی فائدہ ہوا، پاکستان میں خوشحالی آئی، پاکستان میں ترقی ہوئی، تو اس دن آپ کی گلی میں، آپ کے محلے میں، آپ کے گھر کے اندر، آپ کے علاقے میں، آپ کے حلقے کے اندر بھی ترقی ہوگی. بہت شکریہ.